अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और उम्मीद करती हूँ कि आप खुद के लिए वक्त भी निकाल रहे होंगे और खुद को भी खुश रख रहे होंगे। हम अपने आसपास के लोगों को तो खुश रखते ही हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी ज़ात को भी खुश रखें। आज की वीडियो हर उस मर्द और औरत के लिए है जो ये राज जानना चाहती है कि आखिर मर्द को किस किस्म की औरतें पसंद हैं, या वो मर्द जो खुद भी नहीं जानते कि आखिर औरत के अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए, कौन सी खूबियाँ होनी चाहिए कि वो इस काबिल बन सके कि उसे अपना लाइफ पार्टनर चूज़ किया जाए। और आज की बातें समझने वाली हैं। अगर आप इन्हें समझते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी के बहुत से सुनहरे राजों पर से पर्दा उठा लेंगे। अल्लाह ताला ने लाइफ पार्टनर्स को एक दूसरे के लिए राहत और सुकून का सबब बनाया है। अक्सर औकात हम अपना लाइफ पार्टनर चूज करने में कोई ना कोई गलती कर जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी जिंदगी खराब हो जाती है, बेसुकून हो जाती है। आज हम बात करेंगे कि आखिर वो कौन सी औरतें हैं जो सबसे बेस्ट लाइफ पार्टनर्स साबित होती हैं। याद रखिए, औरतें घर का सुकून होती हैं। अगर आपकी बीवी घर में मौजूद है, आप उसका चेहरा देखकर खुश होते हैं, मुतमईन होते हैं, तो इसका ये मतलब है कि आप दोनों एक अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन वहीं पर एक औरत घर के माहौल को बर्बाद भी कर सकती है, बेसुकूनी भी कर सकती है और नहुसत का बाइस भी बन सकती है। यहाँ पर सवाल ये उठता है कि क्या आपने इस औरत से शादी करके या इस औरत को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाकर अपने लिए आसानी पैदा की, अपने लिए सुकून का सामान पैदा किया, या एक बहुत बड़ी गलती कर ली। या आपकी अभी शादी नहीं हुई, या आप इंगेज्ड हैं, या शादी की ख्वाहिश रखते हैं, तो फिर आपको अपना लाइफ पार्टनर चूज करने में कौन कौन सी एहतियातें बरतनी होंगी, या कौन से ऐसे वो पॉइंट्स हैं जो आपको अपने पार्टनर के अंदर देखने होंगे ताकि आप अपनी बाकी की जिंदगी खुशगवार गुजार सकें। तो सबसे पहले वो खातून या वो औरत जो अपनी पारसाई के ऊपर कोई हर्फ नहीं आने देती या किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करती, याद रखिए ऐसी औरतें आपके लिए बेस्ट लाइफ पार्टनर साबित हो सकती हैं। यहाँ पर पारसाई में आपका किरदार भी आता है, यानी एक औरत का किरदार किस किस्म का है, इस चीज़ से बहुत फ़र्क पड़ता है। मुमकिन है कि शुरू में मर्द सिर्फ औरत की खूबसूरती को देखकर उसे अपना लाइफ पार्टनर बनाना चाहे, लेकिन जब उसे इस बात का अंदाज़ा हो कि वो औरत किरदार के मामले में ख़राब है या पारसाई के मामले में ख़राब है, तो जल्द ही उस औरत से, उस इंसान का, उस मर्द का दिल भर जाता है। फिर उसे एहसास होता है कि सिर्फ खूबसूरती काफ़ी नहीं है, बल्कि सूरत के साथ सीरत भी चाहिए थी। याद रखिए, औरत का सबसे बड़ा जेवर और सिंगार उसकी पारसाई और उसका किरदार होता है। याद रखिए, अगर औरत के किरदार पर दाग लग जाता है तो मुआशरा उसे माफ़ नहीं करता और उसके उस दाग को सारी ज़िंदगी याद रखता है। इसलिए जितनी भी फीमेल व्यूवर्स इस वक्त मुझे देख रही हैं, इस बात का ख़ास ख्याल रखिए कि आप अपने किरदार की और अपनी पारसाई की उतनी ही हिफाजत करें जितनी आप अपनी जान की हिफाजत करती हैं। कई बार औरत किसी नामहरम मर्द को खुश करने के लिए अपनी पारसाई गवा देती है, अपना किरदार दागदार कर लेती है, और फिर वही मर्द जो उस वक्त ये प्रिटेंड करता है कि वो उससे खुश हुआ है, वो बाद में उसको छोड़ देता है। और ऐसी औरतें, ऐसी लड़कियां फिर सारी ज़िंदगी रोती रहती हैं। पहला काम आपने ये किया कि आपने उस गैर महरम मर्द को खुश करने के लिए गुनाह कबीरा किया, और उसके बाद आप उस मर्द को हासिल भी ना कर सकें। क्योंकि ये एक तल्ख हकीकत है कि एक सच्चा मर्द उसी औरत से मोहब्बत करता है जो किरदार की नेक होती है, और वो तब तक उससे मोहब्बत करता रहता है जब तक वो अपनी पारसाई की, अपने किरदार की हिफाजत करती रहती है। देन दूसरी वो औरतें जो मर्द को हासिल नहीं होती। जी हाँ, बहुत ही कड़वा पॉइंट है ये और सुनने वाला पॉइंट है। वो औरत जो मर्द को हासिल नहीं होती, मर्द उससे इश्क करता है। अब इस बात का क्या मतलब है, मैं इसे एक्सप्लेन करूंगी। याद रखिए कि शादी से पहले वो औरत जो मर्द को बहुत आसानी से मिल जाती है, या बहुत आसानी से वो उस औरत को अपने करीब ले आता है, शादी के बाद अगर वो, पहली बात तो ये कि वो उससे आसानी से शादी करता ही नहीं, और अगर शादी कर लेता है तो शादी के कुछ अरसे के बाद ही वो उसके दिल से फौरन उतर जाती है, क्योंकि उसे ये बातें याद रहती हैं, उस मर्द को वो ये बातें याद रहती हैं कि ये औरत किरदार की ठीक नहीं थी और फौरी तौर पर मेरी तरफ माइल हो गई थी। तो अगर
یہ میری طرف مائل ہو سکتی ہے تو یہ کس کس مرد کی طرف مائل ہوئی ہوگی. لیکن وہیں پر اگر اس مرد کو اس عورت کو حاصل کرنے کے لیے اسٹرگل کرنی پڑی, اس کے ماں باپ کو بار بار اپروچ کرنا پڑا, عورت نے ڈائریکٹلی اپنا آپ اس مرد کو نہیں سونپا, تو ایسی عورت سے مرد عشق بھی کرتا ہے, محبت بھی کرتا ہے اور اسے اپنا لائف پارٹنر بھی بنانا چاہتا ہے, اور پھر ساری زندگی اس عورت سے محبت کرتا رہتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ عورت شادی سے پہلے بھی لائل تھی اور شادی کے بعد بھی اب ڈیفینیٹلی لائل رہے گی. بہت سی خواتین مجھے اپنا یہ مسئلہ بتاتی ہیں کہ شادی سے پہلے میرا ہسبینڈ مجھ پر جان چھڑکتا تھا, لیکن شادی ہونے کے بعد اب وہ میرے ساتھ ویسا سلوک نہیں کرتا, بلکہ اس کا سلوک بہت بدل گیا ہے, وہ بہت زیادہ میرے ساتھ روڈ ہو گیا ہے, مجھ سے دور ہو گیا ہے. تو بیسیکلی اس کے پیچھے یہی وجہ ہوتی ہیں. تیسری عورت وہ ہے جو مرد کو اگنور کرتی ہے. یعنی شادی سے پہلے اگر ایک عورت, ایک لڑکی کسی مرد کو اگنور کرتی ہے, وہ مرد اس کو پسند بھی کرتا ہے, اس سے شادی کا خواہش مند ہوتا ہے, لیکن وہ عورت اس کو اگنور کرتی ہے اور یہ اس کو باور کرا دیتی ہے کہ تمہیں مجھے اپروچ کرنے کے لیے یا مجھے حاصل کرنے کے لیے میرے گھر والوں کو سب سے پہلے منانا ہوگا یا ان سے رابطہ کر کے تمہیں میرا ہاتھ مانگنا ہوگا. تو ایسی عورتیں بھی مرد کے دل پر راج کرتی ہیں شادی کے بعد, کیونکہ مرد کو یہاں پر یہ بات اچھی طرح کلیئر ہو جاتی ہے, باور ہو جاتی ہے کہ یہ عورت شادی کے بعد بھی اپنے کردار کی حفاظت کرے گی. یعنی اگر میں موجود نہیں ہوں گا, میری غیر موجودگی میں بھی یہ عورت اپنے کردار کی اور میری عزت کی حفاظت کرے گی. وہیں پر وہ عورتیں یا وہ لڑکیاں جو شادی سے پہلے مردوں کے بہت قریب چلی جاتی ہیں یا ان سے بہت زیادہ فرینک ہو جاتی ہیں, شادی ہو جانے کی صورت میں وہی مرد پھر ان کو اگنور کرتے ہیں اور ان کی رسپیکٹ بھی نہیں کرتے. اب بات کرتے ہیں ایک ایسی عورت کی, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ کو بتانے لگی ہوں, یہ بہت دھیان سے سنیے. وہ عورت جو ڈھکی چھپی ہوتی ہے. یہاں پر آپ سوچیں گے کہ یہ کیسی بات کر دی, لیکن یہی ایک کڑوی حقیقت ہے. مرد اسی عورت کی طرف مائل ہوتا ہے جو عورت اپنے آپ کو سمیٹ کے, اپنے آپ کو چھپا کے رکھتی ہے, کیونکہ مرد کا تجسس بڑھتا ہے. دیکھتا ہے کہ یہ عورت اپنے آپ کو بہت سنبھال کے چھپا کے رکھتی ہے, تو اس کا تجسس بڑھتا ہے کہ آخر اس عورت میں ایسی کیا خاص بات ہے جو یہ اپنے آپ کو اتنا سنبھال کر رکھ رہی ہے. وہیں پر جب ایک عورت اپنے آپ کو بہت زیادہ ایکسپوز کر دیتی ہے دوسرے مرد کے سامنے, کسی غیر محرم مرد کے سامنے, تو اس عورت کے اندر سے اس مرد کا تجسس ختم ہو جاتا ہے. یہ مرد کی فطرت ہے کہ وہ ان چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے جس میں اسے کیوروسٹی یعنی تجسس نظر آتا ہے. یہاں پر اوپن ہونے کا یہ بھی مطلب ہے کہ عورت جب اپنی پارسائی کو ختم کر دیتی ہے, اپنے آپ کو بہت زیادہ اس مرد کے سامنے کھول دیتی ہے, اپنی شرم و حیا کو ختم کر دیتی ہے, گنوا دیتی ہے, تو یاد رکھیے ایسا مرد کبھی بھی آپ کی رسپیکٹ نہیں کر سکتا. وہ آپ کو شادی سے پہلے ہی چھوڑ دے گا, اور اگر شادی کر بھی لے گا تو وہ آپ کی رسپیکٹ نہیں کرے گا, آپ سے محبت نہیں کرے گا, کیونکہ اگین عورت کا سب سے بڑا گہنا اس کی شرم و حیا ہے. اور شادی کے بعد مرد کن بیویوں سے محبت کرتے ہیں, تو ایک میں بہت سنہرا پوائنٹ, بہت گولڈن پوائنٹ آپ کو بتا دینے لگی ہوں. خواتین خاص طور پہ یہ بات سن لیجئے کہ وہ عورت جو اپنے آپ کو مرد کے سامنے سرنڈر کر دیتی ہے شادی کے بعد, یاد رکھیے کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے حاکم بنایا ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ عورت پر ظلم ڈھائے, بلکہ اسے عورت کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, حفاظت کرنے کے لیے بنایا ہے. تو شادی کے بعد جب عورت اس بات کا اس مرد کو احساس دلاتی ہے کہ تمہارے علاوہ مجھے کوئی پروٹیکٹ نہیں کر سکتا اور تم ہی میرے سب کچھ ہو, یعنی تم ہی میری حفاظت کرنے والے ہو اور اللہ تعالیٰ نے تم ہی میرے لیے سب کچھ بنایا ہے, تو مرد ایسی عورت سے بھی عشق کرتا ہے. امید کرتی ہوں کہ ان سب باتوں کو آپ سمجھیں گے اور مجھے دعا میں یاد رکھیں گے. جزاک اللہ.